पास अंजुमन ताजरान पनियोला के सदर मौजूद हैं जी, नासिर रशीद। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। सबसे पहले हरन करीम साहब आपका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, अब्दुल जब्बार साहब आपका, कि आज आप ऐसे इशू पे आए हैं कि जो हमारे लिए कट मरने के लिए, जिस तरह चौधरी असम साहब ने कहा कि ये जो 25 तारीख को फैसला आ रहा है, तो ये मैं मोदी को बाज़ा पैगाम देना चाहता हूँ कि मैं बेस कैंप में खड़ा हूँ और इंशाल्लाह आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो सरदार तनवीर इलियास साहब ने जो 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मुशाहिद मलिक से, उन्होंने जो कहा कि आज़ाद कश्मीर की पूरी गवर्नमेंट इंशाल्लाह उस सीज़ फायर लाइन को तोड़ देंगे, उनके हुक्म पे हम आज़ाद कश्मीर को कट मरने के लिए तैयार हैं। जैसे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के हुक्म देंगे, मैं इंशाल्लाह ये पॉइंटला बेस कैंप में खड़ा हूँ, यहाँ इंशाल्लाह यहाँ से एक समुंदर उमड़ आएगा और ये वज़ीर-ए-आज़म के साथ चलेगा और आज़ाद कश्मीर ये साबित करेगा कि कुलभूषण को अगर कोई इंडिया ने ऐसा फैसला दिया तो हम उसको मोदी को और इस पूरी इंडिया की पार्लियामेंट को आग लगाते जला देंगे। जी बड़ा शुक्रिया। हाई साहब आपसे बात करेंगे जी, हमारे पास एक सीनियर आदमी मौजूद हैं, जनाब मारूफ ताजर हैं। हाई साहब क्या कहेंगे, 25 तारीख को सज़ा हो सकती है यासीन मलिक साहब को, और यासीन मलिक साहब ने सारी ज़िंदगी अपने मुल्क कश्मीर की आज़ादी के लिए दी है, क्या कहेंगे? जी हम बिल्कुल उनके साथ हैं। उनको अगर सज़ा हुई तो हम जो जल्द से जुलूस करेंगे, हम वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ हैं और कुलभूषण को इंशाल्लाह हम साथ मौत देंगे इधर ही खड़े खड़े, और जो कुछ हमारे से हो सका हम करेंगे और बिल्कुल काट मारने के लिए तैयार हैं। बड़ा शुक्रिया जी। सीनियर नायब सदर पानियोला हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा कि अगर सज़ा हो जाती है और कोई बड़ी सज़ा होती है तो कश्मीरी को क्या करना चाहिए? जी वालेकुम सलाम हारून भाई, पहले सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, पुंछ टीवी का शुक्रिया। और बात यह है कि अगर इस तरह का कोई अमल होता है तो इंशाअल्लाह हम पूरा एरिया, पूरा ग्रुप, पूरे लोग सब इंशाअल्लाह हम इंडिया में घुसेंगे और इंडिया वालों को हम दिखाएंगे कि हमारी क्या पावर है, हम क्या चीज़ हैं, हम किस तरह के हैं। हम इंशाअल्लाह ऐसा वक्त लाएंगे कि जो वो भी याद करेंगे, और कुलभूषण हम उसको भी जेल से बाहर निकालेंगे और उसे भी काफिर किरदार तक पहुँचाएँगे। बड़ा शुक्रिया जी। जी नाज़रीन, हमारे पास इस वक्त सीनियर सहाफ़ी और मारूफ तजिया कार जनाब कबीरुल्लाह शाह साहब मौजूद हैं। सर, बात आपसे ये पूछनी है कि इस वक्त फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है, 25 तारीख को सज़ा हो सकती है यासीन मलिक साहब को, क्या करना चाहिए कश्मीरी कौम को, क्या होना चाहिए? जी बहुत शुक्रिया पुंछ टीवी का। मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारी इस मज़लूम कश्मीरी कौम को एक अहम मसले की तरफ लोगों की तवज्जो दिलाई है। तो जैसा कि लोग जानते हैं अच्छी तरह कि यासीन मलिक कश्मीरी कौम का एक हीरो है, जिसने अपने वतन की आज़ादी के लिए सारी ज़िंदगी जद्दोजहद की, और उसकी पादाश में भारत की ये जो नाम नहाद ज़ालिम हुकूमत है, जिसको अपने आप को जमहूरी दुनिया में शो करता है, ये जमहूरियत नहीं है बल्कि ये फुस्तायत है। ये मोदी फ़ाशिस्ट आदमी है और इसने कश्मीरियों के एक मुतफ़िका लीडर को जेल में डालकर अभी उन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी है। तो इसमें अगर हम और कुछ नहीं कर सकते तो कम अज़ कम जो हमारे आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, बल्कि पाकिस्तान अगर हमारा वकील है या हमारे कश्मीरियों का सपोर्टर है, जिस तरह इमरान खान साहब कह रहे थे कि मैं कश्मीरियों का सफ़ीर हूँ, तो पूरे पाकिस्तान में शटर डाउन होना चाहिए। आज़ाद कश्मीर ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान शटर डाउन होना चाहिए, और ऐसी हड़ताल होनी चाहिए कि पूरी दुनिया को पता चले कि भारत का जो मकरू चेहरा है वो दुनिया के सामने आए, और जो यासीन मलिक पर वो फ़र्द जुर्म आयद कर रहे हैं तो उनको इससे एक स्टेप पीछे लेना चाहिए। चूँकि कश्मीरी एक मज़लूम कौम में और अक़वाम मुत्तहिदा ने उनका हक़ खुद इरादी तस्लीम कर रखा है। ये कोई दहशत गर्दी की कोई तहरीक नहीं है या कुछ नहीं। 1947 से लेकर अक़वाम मुत्तहिदा की जितनी भी करारदादें पास हुई हैं उनमें कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत का हर करारदाद में उसको तस्लीम किया गया है। तो यासीन मलिक के साथ जो जुल्म और सितम हो रहा है भारत में, ये पाकिस्तान के और आज़ाद कश्मीर के लोगों का ये फ़र्ज़ बनता है कि उस दिन ये मुकम्मल शटडाउन हड़ताल करें। और इसमें दूसरी अफसोसनाक बात यह है कि उस दिन लॉन्ग मार्च का भी कोई कॉल दी गई है, तो इसको मुखर किया जाए इस कौमी काज में, चूँकि हमारा कश्मीर का काज किसी एक जमात का नहीं है, सारी कौम का काज है। तो ये 25 मई को जो कॉल दी गई है लॉन्ग मार्च की, इसको मुखर किया जाए 2-4 दिन के लिए, और इससे पूरी कौम एक जोश और जज्बे के साथ एक मुकम्मल शटर डाउन करे और यकजहती का इज़हार करे कश्मीरियों के साथ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त हमारे पास ISF के सीनियर रहनुमा और नौजवान और जज्बाती कारकुन इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं जी, अब्दुल जब्बार शेन साहब। क्या कहेंगे सर, इस वक्त मौजूदा सूरत हाल ये है कि फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है यासीन मलिक साहब पे, पूरी दुनिया में कश्मीरी सराबा एहतजाज है, आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आलम भाई आपको और पुंछ टीवी का। यकीनन जो साना हुआ है हमारे मकबूजा कश्मीर में और जो फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है
کشمیریوں کے لیڈر جناب یاسین ملک صاحب پہ، تو یہ انتہائی شرمناک ایک حادثہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ، اور جو مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہیں اور جو پوری دنیا کے مسلمان ہیں ان کے لیے یہ تماچا تھا. لیکن میں بڑی شرمندگی محسوس کر رہا ہوں، اور مجھے بڑا افسوس ہے کہ کسی بھی جو ہماری پڑوسی ملک کے یا پاکستان جو ہمارا ہے اس نے کوئی ایسا بیان جاری نہیں کیا کسی بھی لیڈر کی طرف سے. جناب شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم کہلاتے ہیں اور وزیر اعظم پاکستان ہے، ان کی طرف سے بھی وہ ملک جو پاکستان جو کشمیریوں کا اپنے آپ کو سفیر سمجھتا ہے، اس ملک کے وزیر اعظم کی طرف سے جب سوال کیا جاتا ہے اور وزیر اعظم صاحب یہ کہتے ہیں کہ نیکسٹ کویسچن، جب یاسین ملک صاحب کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے تو یہ یقیناً ہم تمام کشمیریوں کے منہ پہ بھارت کی طرف سے الگ تماچا، اور جو مسلمان ہمارے پاکستان میں بستے ہیں ان کی طرف سے. اور میں پھر جو ہمارے لیڈر ہیں، ہمارے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، جن کے ساتھ ہم 10 سے 12 سال سے کام کر رہے ہیں، مجھے یقیناً آج، کیونکہ میں ایک ایسا کارکن ہوں کہ جو بنیادی کارکن ہوں اور آزاد کشمیر میں میں نے تحریک انصاف کی بنیاد رکھنے والوں میں سے ہوں، مجھے یقیناً بڑا افسوس ہوا کہ جناب چیئرمین صاحب کی طرف سے بھی کوئی ابھی تک کوئی بیان دیکھنے کو نہیں ملا یاسین ملک صاحب کے حوالے سے. تو یقیناً ہم کشمیریوں کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا اور ہمیں اپنی رائے متعین کرنی پڑے گی. سردار تنویر الیاس خان وزیر اعظم آزاد کشمیر نے تو باقاعدہ 19 تاریخ کو جو ہے وہ پورے آزاد کشمیر میں احتجاجی ریلیوں کی کال دی تھی اور لوگوں نے اس پہ احتجاج بھی کیا. لیکن دنیا میں آپ نے دیکھا کہ ہمارے سفارتی پوزیشن یہ ہے کہ کسی کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، صرف کشمیر میں احتجاج ہوئے، باقی کہیں بھی کچھ نہیں ہوا. تو اس حوالے سے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ جی، تنویر الیاس صاحب نے ایک اچھی کاوش ضرور کی ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ بحیثیت وزیر اعظم اور اس بیس کیمپ کے وزیر اعظم کے تنویر الیاس صاحب نے جو کام ان کو کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر سکے. پھر بھی کہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. آزاد کشمیر میں انہوں نے کچھ کال ضرور دی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے تمام نام نہاد لیڈران کو یہ کرنا ضرور چاہیے تھا کہ ہر ایک کو اپنے حلقے انتخاب میں نکلنا چاہیے، چاہے وہ اپوزیشن سے یا حکومت سے. کیونکہ ہم حکومتی سطح سے ہیں تو مجھے زیادہ شکوہ اپنی جماعت سے ہے، تو میں یقیناً اپنی جماعت سے یہ شکوہ ضرور کروں گا، اور آپ کی چینل کی وساطت سے جناب تنویر الیاس صاحب سے یہ ضرور کہوں گا کہ ان کو آگے بڑھ کے جو انہوں نے ایک سٹیپ اٹھایا یقیناً قابل تحسین ہے، لیکن اس سے بڑھ کے ان کو کام کرنا چاہیے تھا. اور جو بھی ان کے جو ساتھ لوگ کام کر رہے ہیں، جو کیبنٹ ہے، یقیناً ان سب کو بھی یہ پیغام دینا چاہیے کہ آزاد کشمیر میں لازمی اس طرح کا احتجاج کریں تاکہ ایک پیغام جا سکے. انٹرنیشنلی آپ نے پوچھا تو یقیناً یہ ایک لمحہ فکری ہے. آج یاسین ملک صاحب ہیں تو کل کو کوئی اور ہو سکتا ہے. تو اگر کلبھوشن یادو کا کیس انٹرنیشنل عدالت میں چل سکتا ہے تو یاسین ملک جو ہمارا ہیرو ہے اس کا کیس، ان کا کیس عدالت میں کیوں نہیں چل سکتا؟ تو پاکستانی کو اس حوالے سے لازمی کوشش کرنی چاہیے. لیکن پھر میں ضرور کہوں گا کہ یقیناً مجھ سمیت تمام آزاد کشمیر کے اور تمام مسلمانوں کو اپنی رائے ضرور متعین کرنی پڑے گی کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور ہمارا مستقبل. ایک آخری سوال یہ ہے کہ 24 یا 25 تاریخ کو عدالت نے باقاعدہ سزا سنا دینی ہے، لیکن ہم کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، ہم خاموش ہیں، وقت گزر رہا ہے اور وقت نہیں ہے، کیا کریں گے ہم؟ میں ارون بھائی وہی آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یقیناً یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے کہ ابھی ہمیں پتہ ہے کہ ابھی تھوڑے دن ہیں، تو کیا ہم انٹرنیشنل عدالت میں نہیں جا سکتے؟ کیا ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا کے ریم کی اپیل نہیں کر سکتے؟ کیا ان کو نہیں بتا سکتے؟ ہم اپنا کیس مضبوطی سے پیش نہیں کر سکتے یا ہم پیش نہیں کرنا چاہ رہے؟ مجھے جو محسوس ہو رہا ہے کہ شاید وہ پاکستان کی عوام ہے اور ہمارے جو حکمران ہیں شاید وہ یہ پیش نہیں کرنا چاہ رہے. اور اگر وہ پیش نہیں کرنا چاہ رہے تو پھر جو پاکستان کشمیر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہم اس کے سفیر ہیں، یہ اٹوٹ، ہم کوئی کہتا ہے کوئی اسے اپنی شہرہ کہتا ہے، تو کیا یہ چیزیں صرف نعروں کی حد تک ہیں یا ہمارے جو وسائل ہیں ان کی حد تک ہیں؟ تو یقین مانیں کہ آج میری 10-12 سالہ سیاست جو ہے اس میں آج مجھے بڑے تشویش اور بڑا غصہ ہے، اور میں اپنے آپ پہ قابو نہیں پا رہا کہ کیا مطلب الفاظ استعمال کیے جائیں کہ ہمارا لیڈر آزاد مقبوضہ کشمیر میں کدھر جا رہا ہے اور ہماری طرف سے کوئی بیانات نہیں ہے. ایک آدھ پریس کانفرنس میں نے سنا ہے کہ آج وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کی ہے، لیکن کیا یہ کافی ہے؟ کیا یہ کر لینا کافی ہوگا؟ ہمیں آگے بڑھ کے سوچنا ہوگا. اور یقیناً جو آزاد کشمیر کے لوگ ہم جو پاکستان نواز جماعتوں کے ساتھ ہیں، یقیناً ہم لوگوں کو بھی اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا ہوگا، اور یقیناً آنے والے دنوں میں ہم اپنے دوستوں سے مل کے اس بارے میں بھی کوئی سوچ وچار کریں گے کہ کیا ہماری آگے کی آزاد کشمیر کے جو نوجوان ہیں اس کی کیا رائے ہوگی. جی ناظرین، ہمارے پاس اس وقت معروف سیاسی اور سماجی شخصیت موجود ہیں، جناب بزار چودھری سردار اسلم صاحب. ہم ان سے بات کریں گے. سردار اسلم صاحب، آپ یہ بتائیے کہ 25 تاریخ جو ہے وہ یوم سیاہ کے طور پہ بھی ہم منا رہے ہیں، کیا کہیں گے یاسین ملک صاحب کو سزا اس دن ہو سکتی ہے اور کیا سزا ہو سکتی ہے؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، ہم وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ساتھ میں نے یاسین ملک صاحب کی بیوی کو انٹرویو دیتے ہوئے دیکھا ہے. اگر کسی اس قسم کا ہتھ کنڈا انڈیا نے استعمال کیا تو ہمیں وزیر اعظم آزاد کشمیر جو بھی آرڈر دیں گے وہ کہیں گے کہ کٹ مارو، ہم کٹ مارنے کے لیے تیار ہیں.
अगर उसको किसी गलतफहमी में ना रहे इंडिया, अगर किसी किस्म की उसको सज़ा या गलत किस्म का किया तो सबसे पहले हम गुलबशन को पाकिस्तान से उठाएंगे। अगर पाकिस्तान गवर्नमेंट सज़ा नहीं देती है तो हम देंगे उसको सज़ा। अगर किसी किस्म की सज़ा यासीन मलिक को दी इंडिया ने तो उसके पहले गुलबशन को सज़ाए मौत दी जाए, उसके बाद वो इंडिया किसी किस्म की सज़ा दे। लेकिन हम बॉर्डर पार करने के लिए भी वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के साथ कदम पार चलने के लिए तैयार हैं। खुदा की कसम है कट मर जाएंगे अगर यासीन मलिक को वो उसको ना समझे कि ये मकबूल भट्ट है, उसको सज़ा दे के हमने दफन कर दिया है। ये यासीन मलिक है, इसको इसकी बीवी और इसके मैं पूरी अक़वाम मुत्तहिदा और पूरी दुनिया से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसकी बीवी और इसकी बच्चों के खुदा के लिए इनका तो ख्याल करो कि वो पूरे दुनिया से अपील कर रहे हैं आलमी अदालत क्यों नहीं फैसला करती। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास साहब ने तो कहा कि हम सीज़ फायर लाइन को रोन देंगे, तो क्या कहेंगे आप? हमें जो भी वो ऑर्डर करेंगे हम कदम बाय कदम उनके साथ बच्चे से लेके बूढ़े तक चलेंगे। बड़ा शुक्रिया जी, थैंक यू। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जी पनियोला में और हम बात कर रहे हैं जी यासीन मलिक के हवाले से और हमारे पास इलाके की मारूफ शख्सियत मौजूद है, हमसे भी बात करेंगे। सर, 25 तारीख को यासीन मलिक को उम्र कैद या फांसी कुछ भी हो सकता है, ऐसे में कश्मीरियों को क्या करना चाहिए? अवाम पाकिस्तान भी खामोश है, बाकी दुनिया जो मुस्लिम उम्मा है वो भी खामोश है, तो हमें क्या करना चाहिए कि यासीन मलिक को बचाया जा सके? सबसे पहले तो बड़ी अफसोसनाक बात है कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हिंदुस्तान, वहाँ एक हुर्रियत पसंद जो कश्मीरी हुर्रियत पसंद है यासीन मलिक साहब, जो हमारी तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से रूह रवां हैं, उनके हवाले से एक झूठे मुकदमे में उनको जैसी शुनीद है कि सज़ा देना चाहती है हिंदुस्तानी हुकूमत, और ताकि ये तहरीक आज़ादी कश्मीर को दबाया जा सके, तो ये उनकी भूल है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे आज़ाद कश्मीर, मकबूजा कश्मीर और डायस्पोरा जो कश्मीर डायस्पोरा है पूरी दुनिया में, और पाकिस्तान गवर्नमेंट अवामी सतह पे भरपूर एहतजाज किया जाए, अदालत इंसाफ से उसके दरवाज़ा खटखटाया जाए। दुनिया में जितने भी फोरम हैं इंसानी हकूक़ के हवाले से, वहाँ यासीन मलिक के हवाले से कि उनको सज़ा नहीं होनी चाहिए। अगर सज़ा हिंदुस्तान देगा तो इसका शदीद रद्द-ए-अमल होगा। बहुत शुक्रिया सर। जी नाज़रीन, हमारे पास एक और सियासी और समाजी शख्सियत मौजूद हैं जी, साबर अयाज साहब, उनसे बात करते हैं। जी साबर साहब, ये बताइएगा कि 25 तारीख को कोई भी बड़ी सज़ा हो सकती है यासीन मलिक को। यासीन मलिक ने अपनी सारी ज़िंदगी कश्मीर की आज़ादी के लिए सर्फ की है, ऐसे में कश्मीरियों पे इस वक्त इनका फ़र्ज़ बनता है कि कश्मीरी सारी दुनिया में खड़े हो जाएं, लेकिन खड़े होना तो दूर की बात है, सोए हुए नहीं उठ रहे हैं, क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं पुंछ टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने आज जो है हर आदमी से इंटरव्यू ले रहे हैं कि यासीन मलिक के हवाले से। मैं ये कहता हूँ कि यासीन मलिक कश्मीर का हीरो है और ये कौमी लीडर है। हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत आज़ाद कश्मीर से हम अपील करते हैं कि यासीन मलिक जैसे हुर्रियत पसंद लीडर इनको इनकी रिहाई के लिए, क्योंकि हिंदुस्तान जो है ये इस वक्त कश्मीरियों को कत्ल आम कर रहा है और ये कश्मीर की तहरीक को दबाने चाहता है, ये दबा नहीं सकता है। मैं आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट को बिलखुसूस वज़ीर-ए-आज़म और प्रेसिडेंट साहब से ये दरख्वास्त करता हूँ कि इस वक्त आप पूरी दुनिया के अंदर ये आवाज़ उठाएं यासीन मलिक के लिए, कश्मीरियों के लिए, और पाकिस्तान की गवर्नमेंट से भी अपील करता हूँ और बिलखुसूस आज़ाद कश्मीर के लोगों को कि आज़ाद कश्मीर के लोग जो हैं वो मायूसी का आलम जिस तरह से ये अभी पैदा हो रहा है, इससे पहले भी है, कश्मीरी अपने आप को कश्मीरी तस्वर करें तो इंशाअल्लाह ये यासीन मलिक की रिहाई, और यासीन मलिक बेगुनाह आदमी है, ये कौमी हीरो है, ये कश्मीर का बड़ा लीडर है। इसलिए मैं पुंछ टीवी के साथी से पूरी कौम से ये अपील करता हूँ कि इंशाअल्लाह वो तो दूर की बात है कि अगर उनको फांसी दी जाएगी या उम्र कैद दी गई, इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि वो रिहाई होगी इनको, इसलिए कि वो बेगुनाह है। तो इसलिए मैं एक दफ़ा फिर पूरी कश्मीरी कम्युनिटी से, ख्वाह वो आज़ाद कश्मीर के अंदर हों, पाकिस्तान के अंदर हों या इंटरनेशनल सतह पे हों, तो वो खुदा सारे लोग बाहर आएँ, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं ताकि यासीन मलिक की रिहाई बाइज़्ज़त तरीके से हो जाए। शुक्रिया, आपका शुक्रिया बहुत बहुत। जी नाज़रीन, इस वक्त पुंछ टीवी ने लोगों से बात की और लोगों का ये कहना था कि जनाब यासीन मलिक साहब जो हैं वो बेकसूर हैं और यासीन मलिक साहब को अगर सज़ा दी गई तो हम इसके रास इक़दाम उठाएंगे। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि जी हम सीज़ फायर लाइन को तोड़ देंगे, और कुछ लोगों ने अपनी अपनी बातें की। किसी की राय से बहरहाल पुंछ टीवी का इदारे का जो है वो राय का जो है वो किसी की राय से मुतफिक होना ज़रूरी नहीं है, हमने लोगों की राय आप तक पहुँचाई। बात असल में यह है कि यासीन मलिक ने सारी ज़िंदगी कश्मीर की आज़ादी के लिए वक्फ़ की है और उस पर झूठे
مقدمات بنا کر یاسین ملک کو جو ہے وہ سزا دی جا رہی ہے، اور کوئی بھی سزا جو ہے وہ اگر دی جاتی ہے تو لوگوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہم سراپا احتجاج ہوں گے، دنیا میں ہم ادھم مچا دیں گے، سیز فائر لائن کو توڑ دیں گے، کیا کریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، فالو کریں، دیکھتے رہیے اپنے فیملی چینل پنچ ٹی وی۔ اپنے میزبان ہارون کیانی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ پانیولا سپورٹس سپورٹس کی تمام ورائٹی کے ساتھ پانیولا سپورٹس۔ السلام علیکم، میں ہوں سلمان ارشاد۔ میرے بہت ہی پیارے دوست عبدالجبار نے پانیولا سپورٹس کے نام سے سپورٹس شاپ اوپن کی ہے اور اس میں تمام سپورٹس کوالٹی موجود ہے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ لازمی وزٹ کریں، اور اگر سپورٹس کی کوئی بھی چیز چاہیے ہو تو وہاں دیکھیں، آپ کو آپ کے معیار کے مطابق چیزیں ملیں گی۔ تھینک یو۔ السلام علیکم فرینڈ، میں ہوں عاقب لیاقت۔ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ میرے بہت ہی پیارے دوست عبدالجبار نے پانیولا سپورٹس کے نام سے ایک شاپ اوپن کی ہے، جس میں میری بیسٹ وشز ہیں عبدالجبار بھائی کے ساتھ، اور تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ سپورٹس سے ریلیٹڈ اشیاء خریدنے کے لیے پانیولا سپورٹس وزٹ کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ پانیولا سپورٹس، مین روڈ، پانیولا۔ مجاہد بک ڈیپو پانیولا 30 سال سے آپ کی خدمت میں پیش مجاہد بک ڈیپو پانیولا۔ پانیولا اور گردنوا کے تمام سکولز اور کالجز کی کتب اور یونیفارم دستیاب ہے۔ فوٹو سٹیٹ کی سہولت کے ساتھ مجاہد بک ڈیپو، مین روڈ، پانیولا، آزاد کشمیر۔ آستانہ عالیہ مشکور عباسی، جالوٹ، پانیولا۔ مکمل جسمانی بیماریوں کا مفت اور تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے۔ کینسر اور شوگر سمیت ہر بیماری کا علاج۔ آستانہ عالیہ مشکور عباسی، صحت کالونی، خان محمد خان روڈ، نزد اقرا اسکول، جالوٹ، پانیولا۔